सबसे पहले खबर आपको दें, पाकिस्तान यूएई ताल्लुकात तारीखी बुलंदियों पर। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान की एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आमद। नूर खान एयरबेस पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खैर मकदम किया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के सल्यूट पर मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का गर्मजोशी से जवाबी सल्यूट। जबकि यूएई सदर को 21 तोपों की सलामी भी पेश की गई। दोनों ममालिक के कौमी तराने बजाए गए। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान के शहबाज शरीफ के हाथों में हाथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने नूर खान एयरबेस पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा, सेनेटर इसहाक़ डार और वफ़ाक़ी काबीना के सीनियर अरकान और आला हुकाम भी इस मौके पर मौजूद थे। पाकिस्तान के दौरे के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को 21 तोपों की सलामी दी गई। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। वज़ीर आज़म ने मोहम्मद बिन जायद अल नहयान से काबीना के अरकान का तारुफ कराया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सल्यूट के जवाब में यूएई सदर का जवाबी सल्यूट मजबूत बरादराना रिश्ते का अक्कास है। सदर मुत्तहिदा अरब अमारात मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का दौरा पाकिस्तान दोनों ममालिक में बाहमी एहतराम और देरीना दोस्ती का मजहर है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल बेमिसाल रवाबित को जाहिर करता है। पाक फजाइया के लड़ाका तैयारों ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को शानदार फजाई सलामी पेश की। पाक फजाइया के JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयारों के 6 रुकनी दस्ते ने सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को पाकिस्तानी फजाई हुदूद में सलामी दी। मेहमान नवाजी और भाईचारे के शानदार मुजाहिरे पर पाक फजाइया के तैयारों ने पाकिस्तानी फजाई हुदूद में दाखिल होते ही रस्मी एयर स्कॉट फराहम किया। पाक फजाइया की जानिब से शानदार इस्तकबाल पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के गहरे बरादराना ताल्लुकात और बाहमी एहतराम का मजहर है। फॉर्मेशन लीडर ने वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के अवाम की जानिब से मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को पुरतपाक सलाम पेश किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को फजाई सलामी दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के अज़्म का इजहार है। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जदीद तरीन 4.5 जनरेशन का मल्टी रोल लड़ाका तैयारा है जो पाक फजाइया की जदीद ऑपरेशनल सलाहियतों की अक्कासी करता है। पाकिस्तान की हुदूद में ब्रदर मवालिक के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को फजाई सलामी पेश करना जज्बा खैर सगाली की रिवायत का तसलसल है। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात का बाहमी तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। यूएई के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के पहले सरकारी दौरे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात, इक़्तिसादी ताउन, सरमायाकारी, तवानाई, बुनियादी ढांचे की तरक्की पर जोर, दोनों ममालिक की देरीना शराकत दारी को मुस्तहकम करने पर गुफ्तगू, अमन, इस्तेहकाम और पायदार तरक्की के मुश्तरका अहदाफ के हुसूल के लिए मिलकर काम जारी रखने के अज़्म का यादा। अहलन व सहलन मरहबा। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान की एक रोजा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान आ। वज़ीर आज़म ऑफिस के एलामिया के मुताबिक शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान तफसीली मुज़ाकरात भी हुए। दोनों रहनुमाओं ने दरीना बरादराना ताल्लुकात की मुस्बित रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया और दो तरफा तिजारत में इजाफे की जरूरत पर इत्तेफाक किया। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई और आलमी उमूर पर भी बातचीत की और करीबी राब्ता जारी रखने के अज़म का इयादा किया। बाद अज़ा मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर अपना एक रोजा दौरा मुकम्मल करके वापस रवाना हो गए। यूएई के सदर की हैसियत से शेख मोहम्मद जायद अल नहयान का ये पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खुसूसी दावत पर उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि बरतानिया में PTI और बैरूनी आकाओं का गठजोड़ बैनुल-अक़वामी क़वानीन पर अमलदारी के लिए कड़ा इम्तिहान बन गया। PTI ने मज़मूम सियासी मकासद के लिए पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडे के लिए तमाम हुदूद को पसे पुस्त डाल दिया है। गुज़श्ता काफ़ी अरसे से बरतानिया की सरजमीन को PTI के भगोड़े यूट्यूबर्स और शरपसंद अनासिर बैरूनी आकाओं की ईमा पर पाकिस्तान और फौज मुखालिफ बयानिए के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि PTI बरतानिया के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से 23 दिसंबर 2025 को इंतहाई इश्तियाल अंगेज वीडियो भी जारी की गई।
پاکستان نے برطانیہ کے قائم مقام ہائی کمشنر کو ڈی مارچ جاری کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بریڈ فورٹ میں پاکستانی قونصل خانے کے باہر احتجاج کے حوالے سے ڈی مارچ جاری کیا گیا۔ برطانیہ کی سرزمین سے پاکستان کی سول و عسکری قیادت کے خلاف اشتعال انگیز بیانات دیے گئے۔ برطانیہ پر زور دیا گیا کہ وہ ذمہ دار عناصر کو قانون کے مطابق جواب دہ ٹھہرائیں۔ قائم مقام برطانوی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا تھا۔ پاکستان نے برطانیہ کے قائم مقام ہائی کمشنر کو ڈی مارچ جاری کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بریڈ فورٹ میں پاکستانی قونصل خانے کے باہر احتجاج کے حوالے سے یہ ڈی مارچ جاری کیا گیا۔ اور پاکستان کی جانب سے ڈی مارچ پر برطانوی ہائی کمیشن کا بیان بھی سامنے آ گیا ہے۔ ترجمان برطانوی ہائی کمیشن کا کہنا ہے کہ برطانیہ میں پولیس اور استغاثہ حکومت سے آزادانہ طور پر کام کرتے ہیں۔ غیر ملکی حکومتیں متعلقہ مواد برطانیہ پولیس کو فراہم کریں۔ ایسا مواد جو برطانیہ کے قانون کی خلاف ورزی لگے اس پر تحقیقات ہو سکتی ہیں، جبکہ برطانوی قوانین کی خلاف ورزی ثابت کرنے والے مواد کا پولیس جائزہ لے گی۔ خلاف ورزی ثابت ہونے کی صورت میں فوجداری تحقیقات شروع ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، سیکیورٹی فورسز کا کوہلو میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن شدید فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی حمایت یافتہ 5 دہشت گرد جہنم واصل ISPR کے مطابق دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا۔ کارروائی فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کی گئی۔ مارے گئے دہشت گرد علاقے میں دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے۔ سیکیورٹی فورسز کا کوہلو میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن شدید فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی حمایت یافتہ 5 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا۔ کارروائی فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کی گئی۔ ادھر لکی مروت میں فتنہ الخوارج کے خلاف پولیس CTD اور امن کمیٹیوں کا مشترکہ آپریشن DIG بنو کے مطابق تختی خیل میں آپریشن کے دوران 6 دہشت گرد ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ فتنہ الخوارج نے ڈرون کاپٹر سے عوامی گھروں کو نشانہ بنایا۔ متعدد شہری زخمی ہو گئے۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ تو لکی مروت میں فتنہ الخوارج کے خلاف پولیس CTD اور امن کمیٹیوں کا یہ مشترکہ آپریشن سامنے آیا ہے، جس میں DIG بنو کے مطابق تختی خیل میں آپریشن کے دوران 6 دہشت گرد مارے گئے اور متعدد زخمی ہوئے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے اوباڑوں سے خبر آپ کو دیں گے، جہاں پر ناہڑ پتن کچے کے علاقے میں پولیس کا آپریشن بدستور جاری ہے۔ ایک اور مخفی حفاظت بازیاب کروا لیا گیا۔ آپریشن کے دوران مجموعی طور پر 12 مخفیوں کو بازیاب کرایا گیا۔ پولیس کے مطابق بازیاب ہونے والے مخفی کی شناخت کشمور کے رہائشی نند لال کے نام سے ہوئی۔ کچے کے مختلف مقامات پر مشتبہ ٹھکانوں کا گھیراؤ اور تلاشی کا عمل بھی جاری ہے۔ پولیس کی حکمت عملی سے ڈاکوؤں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ پولیس حکام نے بتایا ہے کہ رونتی کچے میں جرائم پیشہ عناصر کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ ناظرین، پنجاب حکومت کا لاہور میں بسنت سے متعلق اہم اجلاس۔ پنجاب حکومت کا 6، 7 اور 8 فروری کو لاہور میں بسیں اور رکشے فری چلانے کا اعلان۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا کہ لاہور میں 3 روز کے لیے بسیں اور رکشے فری چلائے جائیں گے۔ لوگ کم سے کم موٹر سائیکل استعمال کریں۔ 30 دسمبر سے ڈوریں اور پتنگوں سے متعلق مینوفیکچرنگ کی اجازت دے رہے ہیں۔